वेलकम बैक नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, ताजिरों की भारी भरकम बिजली और नए टैक्सेस के खिलाफ कराची से चतराल तक हड़ताल, कारोबारी मराकज बंद, लाहौर की तमाम मार्केट्स बिजली गैस और महंगाई के खिलाफ एहतजाजी तौर पर बंद, हॉल रोड, मॉल रोड, बीडन रोड, नीला गुंबद, अनारकली, मेडिसन मार्केट, उर्दू बाजार, आजम क्लॉथ मार्केट मुकम्मल तौर पर बंद, जुड़वा शहरों रावलपिंडी इस्लामाबाद में भी मुकम्मल शटडाउन। अपारा G9 मरकज समेत तमाम मार्केटें बंद, बलोचिस्तान के ताजरों का भी हड़ताल की हिमायत का ऐलान। पाकिस्तान ऑयल टैंकर्स ऑनर्स एसोसिएशन भी हड़ताल में शामिल, ऑयल टैंकर से वाबस्ता तमाम ट्रांसपोर्ट मुकम्मल तौर पर बंद। कराची की सनती तंजीमों की भी हड़ताल है। आपको बताएं कि अहम मामला है ये, आज पाकिस्तान भर में हड़ताल की जा रही है। इस्लामाबाद में अपारा और G9 मरकज समेत तमाम मार्केटें बंद हैं। शटर डाउन हड़ताल है। ताजिर तंजीमों की जानिब से बिजली के भारी भरकम बिलों के हवाले से ये एहतजाज की कॉल दी गई है और आज ये हड़ताल जारी है। भारी भरकम बिजली और नए टैक्सों के खिलाफ कराची से चित्राल तक की हड़ताल जारी है। कारोबारी मराकज बंद, लाहौर की तमाम मार्केटें बिजली गैस और महंगाई के खिलाफ एहतजाजी तौर पर बंद। हॉल रोड, माल रोड, बीडन रोड, नीला गुंबद, अनारकली, मेडिसन मार्केट, उर्दू बाजार, आजम क्लॉथ मार्केट मुकम्मल तौर पर बंद, जबकि जुड़वा शहरों रावलपिंडी इस्लामाबाद में भी मुकम्मल तौर पर शटर डाउन हड़ताल है। अपारा G9 मरकज समेत तमाम मार्केट्स बंद हैं। बलोचिस्तान के ताजरों का भी हड़ताल की हिमायत का ऐलान। पाकिस्तान ऑयल टैंकर्स ऑनर्स एसोसिएशन भी हड़ताल में शामिल, ऑयल टैंकर से वाबस्ता तमाम ट्रांसपोर्ट मुकम्मल तौर पर बंद है। कराची की सनती तंजीमें भी हड़ताल में शामिल हो गई हैं। इस्लामाबाद, लाहौर, कराची में इस वक्त मुकम्मल शटडाउन हड़ताल जारी है। लाहौर में एशिया की बड़ी मार्केट शाह आलम मार्केट टैक्सों और बिजली के बिलों में इजाफे के खिलाफ बंद, ताजिर एहतजाज करते हुए सड़कों पर निकल आए। ताजिरों का कहना है कि मुतालिबात की मंजूरी तक हड़ताल जारी रहेगी। मज़ीद तफसीलात जानने की नुमाइंदा ABN न्यूज़ शेख रशीद से। आज ही मुल्क भर के ताजरों ने टैक्सेस, बिजली के बिल, गैस के बिल और दीगर जो मामलात हैं जिनका तल्लक ताजर बरादरी से है, उन्होंने उन इश्यूज़ पर आज मुकम्मल मुर्गिर हड़ताल में हिस्सा लिया है। अगर लाहौर शहर की बात करें तो मैं इस वक्त शाह आलम मार्केट मौजूद हूँ। शाह आलम मार्केट एशिया की सबसे बड़ी मार्केट है। मेरे साथ शालमी के ताजर मौजूद हैं और बड़े बड़े डीलर मौजूद हैं। उनसे मालूम करते हैं कि आपने जो आज हड़ताल की है उसकी वजह की है। बात यह है कि बिल इतने आ रहे हैं कि बच्चों की तनख्वाहें नहीं निकल रही। जो हमारे पर काम कर रहे हैं लोग परेशान करके रख दिए। बिजली के बिल, बच्चे कह रहे हैं कि हमारे अखराजात पूरे नहीं हो रहे, हमारी तनख्वाहें बढ़ाएं। लेकिन कारोबार की सूरत हाल ये है कि इधर अपने खर्चे पूरे नहीं हो रहे, तो हम उनका क्या करेंगे, क्या ख्याल करेंगे। अब जो बच्चे काम कर रहे हैं वो भी परेशान हैं, हम भी परेशान हैं। बिजली के बिल आ रहे हैं, गैस के बिल, पानी के बिल, हर तरफ से इन्होंने परेशान किया हुआ है। हमारे बारे में हमसे यही रिक्वेस्ट है आपसे कि हमारे बारे में सोचें ज़रा, आपकी बहुत मेहरबानी है जी। ताजरों के मुताबिक जो बड़े बड़े डीलर्स मेरे साथ मौजूद हैं, दुकानदार मौजूद हैं, उनके मुताबिक अगर हुकूमत ने हमारे मुतालबात तस्लीम ना किए तो ये जो हड़ताल है ये मज़ीद आगे भी जा सकती है और इसके हवाले से मज़ीद हंगामी फ़ैसले किए जा सकते हैं। तब तक हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं होंगे, तब तक ये जो हड़ताल का सिलसिला जारी रहने का भी इम्कान है जी। दूसरी जानिब पेशावर में भी बिजली बिलों के खिलाफ ताजिरों की मुकम्मल शटडाउन हड़ताल। पेशावर के तमाम छोटे और बड़े तजारती मराकज बंद हैं। बाज़ इलाकों में चाय के होटल और नान बाई ने भी हड़ताल कर दी है। रामपुरा गेट में ताजिर तंजीमों में एहतजाजी कैंप लगा लिया, रैली भी निकाली जाएगी। मजीद जानते हैं मोहम्मद फयाज से। फयाज से राबता करने की कोशिश करेंगे। फिल वक्त अपने नाज़रीन को बताएं कि महंगाई, बिजली की कीमतों में इजाफा और टैक्सेस के खिलाफ ये एहतजाज है, जबकि नान बाई भी इस हड़ताल में शामिल है। पेशावर समेत सूबे भर में ताजिर तंजीमों की जानिब से मुकम्मल हड़ताल है। पेशावर के मुख्तलिफ बाजारों में ताजरों की जानिब से बिजली बिलों में इजाफे और जालिमाना टैक्सों के खिलाफ एहतजाजी कैंप लगाए गए हैं। बाजार और अंजुमन ताजरान खैबर पख्तूनख्वा ने भी कैंप लगा लिए हैं। अंजुमन ताजरान के सदर फजल इलाही ने बताया कि ताजरों पर जालिमाना टैक्स लगा तो फाका कुशी पर मजबूर किया जा रहा है। अगर आज शाम तक हुकूमत ने अपना फैसला वापस ना लिया तो भरपूर तहरीक भी चलाई जाएगी। मजीद जानेंगे मोहम्मद फयाज से। जी फयाज, बताइएगा। जी बिल्कुल, मुल्क के दीगर शहरों की तरह पेशावर में भी इस वक्त ताजिरों की जानिब से हड़ताल का सिलसिला जारी है, क्योंकि यह हड़ताल जो है बिजली के बिलों में
नारवा टैक्सेस के खिलाफ, और इसके अलावा जो हुकूमत की जानिब से गैर कानूनी और ज़्यादा टैक्स लगाए गए हैं उसके खिलाफ जो है एहतजाज हो रहा है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है अंजुमन ताजरान के सदर हाजी अफजल साहब। इनसे बात करते हैं कि इनका जो एहतजाज है वो किस सिलसिले में है और इस वक्त क्या सूरत हाल है। हम आज जो एहतजाज है सिर्फ और सिर्फ अपनी दुकानें बंद करके बैठे हैं। अगर आज शाम तक हुकूमत ने मुज़ाकरात के ज़रिए मसाइल हल न किए तो फिर हमारा आइंदा का लामल तैयार है। ख़ासकर अंजुमन ताजरान में हमने फैसला किया हुआ है, फिर हम अपने लेवल पे बहुत कुछ करेंगे, जिसमें एहतजाजी कैंप, जिसमें रैलियाँ, जिसमें घेराव। आपको पता है कि घेराव किसका हमने करना है, और फिर मरते अगर ज़रूरत पड़ी तो हम जाके कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली का भी घेराव करेंगे। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना, इनका कहना था कि अगर आज शाम तक इनके मुतालबात ना माने गए तो न सिर्फ पेशावर में बल्कि पूरे सूबे में जो है इस एहतजाज का दायरा कार जो है वो वसी किया जाएगा और ये सिलसिला जो है वो जारी रहेगा। न सिर्फ एहतजाज का सिलसिला जारी रहेगा बल्कि इदारे और जो कौमी और सूबाई असम्बली है उनका भी जो है वो घेराव किया जाएगा। जी, मुल्क भर की तरह मरकजी ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान की कॉल पर मरिया और गिरदोनवाह में भी जालिमाना टैक्स के खिलाफ मुकम्मल शटडाउन है। तमाम छोटे बड़े कारोबारी मराकज मुकम्मल तौर पर बंद हैं। शहरियों को शदीद मुश्किलात का भी सामना करना पड़ रहा है। मरी और गिरदोनवाह में भी जालिमाना टैक्स के खिलाफ आज हड़ताल की कॉल दी गई है। तमाम छोटे बड़े तमाम कारोबारी मराकज मुकम्मल तौर पर बंद हैं। मरी और गिरदोनवाह में भी जालिमाना टैक्स के खिलाफ मुकम्मल तौर पर शटर डाउन हड़ताल है। तमाम छोटे बड़े तमाम कारोबारी मराकज मुकम्मल तौर पर बंद। शहरी को मुश्किलात का सामना है। अब रुख करेंगे लाहौर का। लाहौर हाई कोर्ट में बिजली के बिलों पर फिक्स चार्जेस आयद करने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने बिजली के बिलों पर फिक्स चार्जेस वसूली के खिलाफ हुक्म इम्तनाई जारी कर दिया। जस्टिस मोहम्मद रजा कुरैशी ने फ्लाइंग पेपर मिल्स समेत 9 कंपनियों की दरख्वास्तों पर समाअत की है। दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत और लेस्को समेत दीगर को फरीक बनाया गया है। मजीद जानेंगे सिप्तान अली से। जी सिप्तान, बताइएगा। जी बिल्कुल, बिजली के बिलों पर फिक्स चार्जेस आयद करने के खिलाफ जो दरख्वास्त पर समाअत हुई, अदालत ने बिजली के बिलों पर फिक्स चार्जेस वसूल करने के खिलाफ हुक्म इम्तनाई जो जारी कर दी। जस्टिस मोहम्मद रजा कुरैशी ने फ्लाइंग पेपर मिल्स समेत 9 कंपनियों की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत और लेस्को समेत दीगर को फरीक बनाया गया। दरख्वास्त गुजारों की जानब से ख्वाजा वसीम अब्बास एडवोकेट के लेस्को ने बिलों पर फिक्स चार्जेस का जो नफाज कर दिया है। लेस्को की जानब से आयद फिक्स चार्जेस की कोई मंजूरी हासिल नहीं की गई कि फिक्स चार्जेस आयद करने के लिए जो काबीना और नेपरा से मंजूरी हासिल करना जरूरी होता है। इस हवाले से दरख्वास्त गुजार की तरफ से जो है मौक़िफ़ जो इख्तियार किया गया है। लेस्को ने बगैर बिजली इस्तेमाल करते 32 लाख रुपए का बिल जो भिजवा दिया। गुज़श्ता माह 52 लाख रुपए बिल जो इस माह 1 करोड़ 56 लाख जो बिल जो भिजवाया गया। अदालत लेस्को की जानब से फिक्स चार्जेस को खत्म करने का जो हुक्म दे। जी हुक्म दे। आप हमें इस हवाले से तफसीलात से आगाह करे थे। सिप्तान अली, दरखास्तों पर समाअत हुई है। बात करेंगे मॉनसून के हालिया स्पेल की। मुल्क भर में मॉनसून का ताकतवर तरीन स्पेल जारी है। मुख्तलिफ शहरों में बारिश, नशेब इलाके ज़ेर-ए-आब। मुल्तान में तूफानी बारिश का 48 साला रिकॉर्ड टूट गया। सिर्फ 2 घंटे में 147 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। नशेब इलाके ज़ेर-ए-आब, सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। शहरियों का घरों से निकलना मुश्किल हो गया। जिला भर में रेन इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। लाहौर समेत दीगर शहरों में भी कहीं तेज और कहीं हल्की बारिश। एबटाबाद रोड, शिमला पहाड़ी, कुर्तबा चौक, इचरा, फिरोजपुर रोड, चुरंगी, अमर सिद्धू, कहना, गजूमथा और अतराफ में बादल बरसे। केनाल रोड, ठोकर न्याज बेग, जोहर टाउन, गार्डन टाउन, टाउनशिप, पिंडी स्टॉप और गिरदोनवा में भी बारिश से गर्मी का जोर टूट गया है। रुक करेंगे मुल्तान का। मुल्तान में बारिश ने 48 साला रिकॉर्ड तोड़ दिया। 177 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। नशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा आसिफ चावन से। जी आसिफ। जी बिल्कुल, मुल्तान शहर और गिरद नवाह में गुज़श्ता रोज़ होने वाली मूसलाधार बारिश का जो सिलसिला है वो ताहाल भी मुल्तान में कहीं कहीं बारिश जो है उसका सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात की जानिब से बताया गया कि मुल्तान शहर में बारिश ने 48 साला जो रिकॉर्ड है वो तोड़ दिया है। मुल्तान में 9 नंबर चुंगी पर 177 मिलीमीटर बारिश जो है वो रिकॉर्ड की गई है। महकमा मौसमियात की जानिब से बताया गया कि आज शहर भर में ज़्यादा से ज़्यादा 35 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत जाने के इम्कान आता है, जबकि कम से कम 29 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। हवा के अंदर नमी का जो तनासब है वो 72
فیصد ریکارڈ ہوا ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا گیا کہ موجودہ بارش کا جو سلسلہ ہے یہ 30 اگست تک جاری رہنے کے امکانات ہیں۔ آج شہر بھر میں دوپہر اور شام کے اوقات میں موسلادھار بارش ہونے کے بھی امکانات ہیں۔ دوسری جانب واسطہ حکام کی جانب سے شہر بھر میں رین ایمرجنسی جو ہے وہ نافذ کر دی گئی ہے۔ مختلف مقامات پہ پانی جو ہے وہ بھی کھڑا ہو چکا ہے۔ نشیبی علاقے جو ہے وہ بارش کے پانی سے بھر چکے ہیں۔ دوسری جانب شہریوں کے جو مکان ہیں شدید بارش کی وجہ سے ان کی دیواریں بھی گر گئی ہیں اور مزید بھی نقصان کے جو ہیں وہ امکانات ہیں۔ کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا امکان۔ ذرائع کے مطابق اب تک کی ورکنگ کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے فی لیٹر کمی کا امکان ہے۔ ڈیزل کے نرخ میں 6 روپے فی لیٹر کمی ہو سکتی ہے، جبکہ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کے نرخوں میں کمی کا اثر پیٹرولیم مصنوعات پر بھی آئے گا۔ عالمی سطح پر خام تیل کی قیمت 79 بیرل تک آ چکی ہے۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں۔ پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے فی لیٹر کمی کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، ایسا بتانا ذرائع کا۔ ڈیزل کے نرخ میں 6 روپے فی لیٹر کمی ہو سکتی ہے، جبکہ عالمی سطح پر خام تیل کی قیمت 79 بیرل تک آ چکی ہے۔ پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے، ڈیزل کی قیمت میں 6 روپے کمی کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ آپ کو بتائیں احتساب عدالت لاہور میں ترقیاتی منصوبوں میں مبینہ کرپشن ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے سابق وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی۔ عدالت نے سماعت 10 نومبر تک ملتوی کر دی۔ عدالت نے پرویز الہی کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی ہے اور احتساب عدالت لاہور میں مبینہ کرپشن ریفرنس 10 نومبر تک ملتوی کر دیا گیا۔ عدالت نے پرویز الہی کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی ہے۔ اہم سماعت ہوئی ہے اور احتساب عدالت لاہور میں مبینہ کرپشن ریفرنس سے متعلق 10 نومبر تک سماعت کو ملتوی کیا گیا ہے۔ عدالت نے پرویز الہی کی 1 روزہ حاضری کی معافی کی درخواست منظور کر لی ہے۔ سبطین علی نے ہمیں جوائن کیا۔ سبطین، آج کی سماعت کا حوال بتائیے۔ سبطین علی، آپ سن پا رہے ہیں تو احتساب عدالت لاہور میں مبینہ کرپشن ریفرنس کی اہم سماعت آج ہوئی ہے اور اگلی سماعت 10 نومبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ مکمل تفصیل آپ کے پاس کیا ہے؟ بالکل، عدالت ترقیاتی منصوبے مبینہ کرپشن کے ریفرنس کا معاملہ ہے۔ سابقہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی عدالت میں آج بھی پیش نہ ہو سکے۔ وکلاء کی طرف سے 1 روزہ حاضری معافی کے لیے درخواست جمع کر کے ڈاکٹر کی طرف سے جو سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کو 4 روزہ جو آرام کرنے کے لیے جو کہا گیا، جس کے بعد جو وکلاء نے 1 روزہ معافی کے لیے درخواست جمع کی، جس پر عدالت نے 1 روزہ حاضری معافی منظور کرتے ہوئے 10 نومبر تک جو ہے سماعت جو ملتوی کر دی گئی۔ احتساب عدالت کے جج جو زبیر کیانی نے جو ہے کیس پر سماعت کی۔ جی بہت شکریہ سبطین۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اسلام آباد میں جلسے کا NOC کینسل ہونے پر توہین عدالت کی درخواست پر سماعت جاری ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق کیس کی سماعت کر رہے ہیں۔ شریف شاہی نے عدالت کو بتایا کہ اسلام آباد انتظامیہ پہلے بھی ایسا کر چکی ہے۔ اسی عدالت کے بینچ نمبر 3 نے 22 اگست کو جلسہ کرنے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ چیف جسٹس نے شعیب شاہین سے استفسار کیا، کیا آپ کو کوئی انٹیلیجنس رپورٹ بھی دکھاتے ہیں؟ شعیب شاہین نے عدالت کو بتایا، ہمیں کبھی انہوں نے کوئی رپورٹ نہیں دکھائی، ہم نے جلسے وہ ملتوی کر دیا، پھر بھی پولیس سے وہاں آپریشن کر کے لوگوں کو گرفتار کیا۔ رات کے اندھیرے میں پنجاب پولیس بھی آ گئی، جلسہ کرانے کے لیے سیکیورٹی نہیں مگر گرفتاریوں کے لیے سب کچھ ہے۔ عدالت کیس کی سماعت 10 ستمبر تک ملتوی کر چکی۔ سرکاری اور نیم سرکاری محکموں میں بھرتیوں کے لیے خیبر پختونخوا حکومت نے نئی شرائط کا حکم نامہ جاری کر دیا۔ نئی بھرتیوں کا عمل شروع کرنے سے پہلے فائنانس ڈپارٹمنٹ سے منظوری لازمی قرار دے دی گئی۔ حکم نامے کا اطلاق نئی بھرتیوں کے ساتھ پروجیکٹ اور کانٹریکٹ پوسٹوں پر بھی ہوگا۔ بھرتی کے عمل سے قبل متعلقہ محکمے کو مخصوص فارم کے ذریعے مکمل معلومات بما دستاویزات فراہم کرنا ہوں گی۔ احکامات وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ہدایت پر جاری کیے جائیں گے۔ خلاف ورزی کی صورت میں متعلقہ محکمے کی خلاف ورزی کی جائے گی۔ آپ کو خبر دیں کہ پی حکومت نے محکموں میں بھرتیوں کے لیے نئی شرائط کا حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ نئی بھرتیوں کا عمل شروع کرنے سے پہلے فائنانس ڈپارٹمنٹ سے منظوری لازمی قرار دی گئی ہے۔ حکم نامے کا اطلاق نئی بھرتیوں کے ساتھ پروجیکٹ اور کانٹریکٹ پوسٹوں پر بھی ہوگا۔ خلاف ورزی کی صورت میں متعلقہ محکمے کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی۔ خبر دیں آپ کو، سندھ ہائی کورٹ میں ایکس اور انٹرنیٹ کی بندش کے خلاف درخواستوں کی سماعت ہوئی ہے۔ جسٹس عدنان اقبال چودھری نے کہا کہ ریگولر بینچ ہی اس کیس کو سنے گا۔
عدالت نے کیس کی مزید سماعت 12 ستمبر تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ ایکس کی بندش کے خلاف صحافی زرار کھوڑو اور دیگر نے درخواست دائر کر رکھی ہے۔ 8 فروری 2023 کو عام انتخابات کے دن انٹرنیٹ کی بندش کے خلاف وکیل جبران ناصر نے درخواست دائر کر رکھی ہے۔ کراچی میں ریگولر بینچ اس کیس کو سنے گا۔ جسٹس عدنان اقبال چودھری کی جانب سے کہا گیا سندھ ہائی کورٹ میں انٹرنیٹ کی بندش کے خلاف کیس 12 ستمبر تک ملتوی۔ سندھ ہائی کورٹ میں کراچی کے مختلف علاقوں سے 10 سے زائد لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق درخواستوں کی سماعت ہوئی۔ طویل عرصے لاپتہ 2 شہری بازیاب ہو کر گھر واپس آ گئے۔ پولیس نے رپورٹس عدالت میں پیش کر دیں۔ عدالت کا دونوں لاپتہ شہریوں کی بحفاظت گھر واپسی پر اظہار اطمینان۔ عدالت نے دونوں کی بازیابی سے متعلق درخواستیں نمٹا دی۔ عدالت نے دیگر لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت سے جواب بھی طلب کر لیا ہے۔ عدالت نے دونوں کی بازیابی سے متعلق درخواستوں کو نمٹا دیا ہے۔ خبر دیں آپ کو، لاہور میں جعلی ڈی جی اینٹی کرپشن سرگرم محکمہ نے اشتہار لگا دیا۔ جعلی ڈی جی اینٹی کرپشن سادہ لو عوام سے لاکھوں روپے لے اڑے۔ 25 لاکھ لوٹنے پر متاثرہ شخص نے ایم ایس جناح اسپتال کو ذمہ دار قرار دے دیا ہے۔ متاثرہ شخص نے محکمہ اینٹی کرپشن کو ایم ایس کے خلاف درخواست دے دی۔ ایم ایس ڈاکٹر کاشف جہانگیر کا کہنا ہے کہ انہیں بھی نقلی ڈی جی اینٹی کرپشن کی کال آئی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات کے لیے لاہور سے نمائندہ محمد علی ناصر ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ محمد علی ناصر، کیا مزید تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس جعلی افسر کی؟ جی بالکل، لاہور میں جعلی ڈی جی اینٹی کرپشن سرگرم محکمہ نے اشتہار لگا دیا ہے۔ جعلی ڈی جی اینٹی کرپشن سادہ لو عوام سے لاکھوں روپے لے اڑا۔ 25 لاکھ لوٹنے پر متاثرہ شخص نے ایم ایس جناح اسپتال کو ذمہ دار قرار دے دیا۔ متاثرہ شخص نے محکمہ اینٹی کرپشن کو ایم ایس کے خلاف درخواست دے دی۔ متاثرہ شخص کا کہنا ہے کہ ایم ایس جناح اسپتال ڈاکٹر کاشف جہانگیر نے جعلی ڈی جی اینٹی کرپشن کا نمبر دیا۔ اے بی این نیوز نے جعلی ڈی جی کے خلاف ثبوتوں سمیت درخواست حاصل کر لی ہے۔ ڈی جی اینٹی کرپشن سہیل ظفر چٹھا نے معلومات پر سخت نوٹس لے لیا۔ ڈی جی اینٹی کرپشن نے ایم ایس جناح اسپتال سمیت ڈاکٹر کو شامل تفتیش کر لیا۔ جعلی ڈی جی سہیل ظفر چٹھا نے بن کر دھمکاتا رہا، 50 لاکھ روپے کا مطالبہ کرتا رہا، یہ درخواست گزار کا کہنا۔ درخواست گزار نے مزید کہا کہ ایم ایس کاشف جہانگیر نے جعلی ڈی جی اینٹی کرپشن کا نمبر بھی مجھے سینڈ کیا ہے۔ درخواست گزار نے ایم ایس ڈاکٹر کاشف جہانگیر کی اسکرین شاٹ اینٹی کرپشن کو پیش کر دی ہے۔ درخواست گزار نے مزید بتایا کہ جعلی ڈی جی نے مطالبہ پورا نہ ہونے پر جعلی مقدمے میں پھنسانے کی دھمکی دی۔ درخواست گزار نے مزید لکھا کہ جعلی ڈی جی نے میرٹ پر کام واپس کرانے کی یقین دہانی کرائی اور دھمکیوں کے عوض 25 لاکھ لیے، جبکہ ڈی جی اینٹی کرپشن کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا کہ ملزمان کی تلاش جاری ہے، تمام ثبوت حاصل کر لیے گئے ہیں، سخت کارروائی کریں گے۔ درخواست گزار نے ملزمان کی تلاش جاری ہے۔ جعلی ڈی جی کی تفصیلات سے آپ اپڈیٹ کر رہے تھے محمد علی ناصر، آپ کا شکریہ۔ سینئر سیاستدان سید نوید قمر نے ججز کی مدت ملازمت سے متعلق آئینی ترمیم کی باتوں کو قیاس آرائیاں قرار دے دیا۔ پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما اور سابق وفاقی وزیر سید نوید قمر نے کہا ججز کی مدت آئین میں سیٹ ہے، 65 سال کی عمر میں انہوں نے ریٹائر ہونا ہے۔ آئین کو تبدیل کرنے کے لیے 2/3 اکثریت چاہیے ہوتی ہے، کسی پارٹی، حکومت یا اپوزیشن کے پاس 2/3 اکثریت ہے ہی نہیں۔ اس وقت ویسے ہی دل پشوری کے لیے باتیں ہو رہی ہیں۔ پی ٹی آئی اگر ایک سیاسی جماعت ہے تو اس کو اپنا رویہ ایک سیاسی جماعت کی طرح رکھنا چاہیے، وہ اے بی این نیوز سے گفتگو کر رہے تھے۔ ججز کا ٹینیور کانسٹیٹیوشن میں سیٹ ہے اور وہ ایج 65 پہ ریٹائر انہوں نے ہونا ہے۔ کانسٹیٹیوشن کو چینج کرنے کے لیے 2/3 میجورٹی چاہیے ہوتی ہے۔ کسی کے پارٹی کی یا کسی گروپ یا گورنمنٹ یا اپوزیشن کسی کے پاس بھی 2/3 میجورٹی ہے ہی نہیں۔ تو اس وقت ایسے ہی دل پشوری کے لیے باتیں ہو رہی ہیں۔ دیکھیں پی ٹی آئی اگر ایک پولیٹیکل پارٹی ہے تو اس کو ایک پولیٹیکل پارٹی کی طرح سے اپنا رویہ رکھنا چاہیے، اور پولیٹیکل پارٹیز کبھی بھی چاہے پارلیمنٹ ہو یا اوور آل پولیٹیکل ڈائیلاگ سے پیچھے نہیں ہٹ۔ پی ٹی آئی نے اپنے آپ کو اس کونے میں پھنسا کے اپنے لیے نقصان کیا ہے۔